मालेगांव शहरियान की दुआओं के साथ नया पूरा मल्ले की मस्जिद से मालेगांव शहरियान की माओ बहनों की दुआओं के साथ हम समाजवादी पार्टी से मैं शान हिंद निहाल अहमद अपना निहाली दबदबा बताते हुए आज उम्मीदवारी अर्ज जो हमारा फॉर्म है वो दाखिल की हूँ। मैंने ये सफर जो देखा, जो लोगों ने इंतजार किया, खास तौर पे नया पूरे की जो मालेगांव शहर में इतनी धूप के बावजूद लोगों ने इंतजार किया और हमारी रिवाज के मुताबिक हमने किसी को पुलाव या किसी खाने की लालच में लोगों को नहीं बुलाया था। लोग अपनी मोहब्बत से साथी निहाल अहमद साहब के साथ मिलकर, और जो लोग इस बात का ऐलान करते थे कि मैं अकेली हूँ, मैं लड़की हूँ, तो मैं उनका मुकाबला नहीं कर सकती, आज मालेगांव शहर की आवाम ने उन सारे बातों को उनके मुंह पर मार दिया और ये बताया कि आज भी साथी निहाल अहमद साहब से समाजवादी सोच से लोग प्यार करते हैं। और ये 25 सालों की जो सियासत मालेगांव शहर में हो रही है, जो दो लोग पूरे मालेगांव शहर को बेवकूफ बना रहे हैं, इनकी मिली जोड़ के खिलाफ एक पुरजोश सबसे बड़ी रैली मालेगांव शहर ने निकाली, जो ये अलामत है कि मालेगांव शहर जो है वो तब्दीली चाहता है। मालेगांव शहर चाहता है कि हिफ्ज़ान सेहत बेहतर हो, मालेगांव शहर चाहता है कि तालीम का निजाम बेहतर हो, मालेगांव शहर ये चाहता है कि उसकी तरक्की हो, मालेगांव शहर निहाली दबदबा वापस लाना चाहता है। और जो मैं ये समझती थी कि साथी निहाल अहमद साहब के इंतकाल के बाद, बुलंद इकबाल के इंतकाल के बाद मैं अकेली हूँ, ये सारी कमी मालेगांव शहर की माओ बहनों, नौजवानों और बुजुर्गों ने पूरी कर दी। मैं हमेशा मालेगांव शहर की मशहूर रहूंगी। और जिस तरह का आज जोश दिखाई दिया, हम लोग पूरी तरह उम्मीद है, पूरा शहर देख रहा था। जब मैं रास्ते से निकल रही थी तो औरतों ने खिड़कियों से, दरवाजे से, अपने गैलरी से निकलकर मुझे हाथ दिया और ये बताने की कोशिश की कि उनकी आंखें मेरे लिए दुआएं दे रही थी, मेरे लिए वो उम्मीद की नजरों से मुझे देख रही थी कि अब मालेगांव शहर में एक अच्छा इंकलाब आएगा जो शहर की तरक्की की तरफ जाएगा। मैं मालेगांव शहर के लोगों से दरख्वास्त करती हूँ कि जिस तरह आपने पुरजोश होकर मेरा फॉर्म भरने में साथ दिया, उसी तरह आने वाले इलेक्शन में वो मालेगांव शहर की तरक्की के लिए मेरा साथ दें। इंशाअल्लाह 23 नवंबर का वक्त वो मालेगांव शहर में एक नया एमएलए, पढ़ा लिखा, तालीम याफ्ता, जो कानून को जानता हो और एक नई शायद लेडीज की शक्ल में वो मालेगांव शहर में जरूर आएगा। आप अगाड़ी के उम्मीदवार हो, यहाँ पे कांग्रेस ने भी अपना उम्मीदवार दिया है, तो क्या माना जाए आप यहाँ पे खड़े रहेंगी या फिर? मैं समाजवादी पार्टी के मालेगांव शहर में अभी जिनका ऐलान हुआ है, हिंदुस्तान की 3 नंबर की सबसे बड़ी पार्टी के लीडर अखिलेश यादव ने आकर मेरे नाम का ऐलान किया। मेरी पार्टी ने मुझे आज से 10 दिन पहले एबी फॉर्म दिया और ये मेरा पार्टी पर जो भरोसा पार्टी ने मुझ पर जताया, मैं अपनी पार्टी के उसूल को, समाजवादी उसूल को फॉलो करती हूँ। ये शहर को देखना है, ये महाराष्ट्र को देखना है कि तोड़ फोड़ और अक्सरियत पाने के लिए कौन लोग तोड़ फोड़ कर रहे हैं। आप अगाड़ी के जो आपके जिम्मेदार है, उनसे आप क्या अपील करेंगे कि आप उनकी उम्मीदवारी वापस ले ले? ऐसा देखो, मालेगांव शहर तब्दीली चाहता है और तब्दीली ऐसी चाहता है जो पढ़ी लिखी और समझदार हो। मैं ये मानती हूँ जितने लोगों में फॉर्म भरा है, आप भी समझ सकते हैं कि इसमें तालीम याफ्ता लोगों में सैर फहरिस्त मैं हूँ, जिसको कानून समझता है। और सबसे बड़ी बात है, मेरे अंदर बहादुरी है। आपने पिछले वक्त भी देखा, जब जब मालेगांव शहर पे आफत आई, तो ये जो लोग मेरे सामने आज बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, सब अपने घरों पर बैठे हुए थे। और मैं ये मानती हूँ ये सब मर्दों में वाहिद मर्द मैं ही हूँ। और मालेगांव शहर अब तालीम याफ्ता क़यादत चाहता है, इसलिए बिला वजह तोड़ फोड़ करने की बजाय वो लोग साथ दें मेरा, मैं उनकी दरख्वास्त करती हूँ। मालेगांव सेंट्रल के जो अपने एमएलए हैं, तो मुफ्ती साहब अभी जाके फॉर्म भर के गए और उन्होंने ये कहा कि आसिफ शेख और मेरे ही बीच में लड़ाई है, बाकी कोई नहीं लगता। क्या देखो, मेरा मानना ये है कि मेरा दोनों से कोई मुकाबला नहीं है, ये दोनों बहुत पीछे हैं। आप देखेंगे जो एमएलए मुफ्ती इस्माइल साहब है, उनकी रैली, उसमें जोश, और मेरी रैली और उसमें जोश में जमीन आसमान का फर्क है। उन्होंने खाना खा के लोगों को खिलाकर बुलाया, मैंने लोगों को सिर्फ आवाज दी कि आप लोग मालेगांव शहर की तब्दीली, तरक्की के लिए मेरे साथ आए, लोग मेरे साथ आए।
ہر کام ہی کرتے ہیں ہم لوگ مثالی، ہر کام ہی کرتے ہیں ہم لوگ مثالی، ہم لوگ نہالی ہیں، ہم لوگ نہالی، ہم لوگ نہالی ہیں، ہم لوگ نہالی۔ میدان میں اترے ہیں تو پیچھے نہ ہٹیں گے، میدان میں اترے ہیں تو پیچھے نہ ہٹیں گے، جب تک کہ نہ ہو فیصلہ ہم لوگ لڑیں گے، جب تک کہ نہ ہو فیصلہ ہم لوگ لڑیں گے، تلوار نہ بندوق نہ گولی سے ڈریں گے، تلوار نہ بندوق نہ گولی سے ڈریں گے، اب وار کوئی اپنا جائے گا نہ خالی، ہم لوگ نہالے ہیں، ہم لوگ نہالے، ہر کام ہی کرتے ہیں ہم لوگ مثالی، ہم لوگ نہالے ہیں، ہم لوگ نہالے۔ شان ہند زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، اکھلیش یادو زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، شان ہند زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔ اے شہر تیرا سویا مقدر جگائیں گے، اے شہر تیرا سویا مقدر جگائیں گے، سائیکل نشان والی بٹن ہی دبائیں گے، سائیکل نشان والی بٹن ہی دبائیں گے، اے میل شان ہند کو اب کے بنائیں گے، اے میل شان ہند کو اب کے بنائیں گے، وعدہ یہ ہمارا ہے قسم ہم نے ہے خالی، ہم لوگ نہالی ہیں، ہم لوگ نہالی، ہر کام ہی کرتے ہیں ہم لوگ مثالی، ہم لوگ نہالی ہیں، ہم لوگ نہالی۔ شان ہند زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، اکھلیش یادو زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، شان ہند زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔ ہم حق کے علمدار ہیں، حق بات کریں گے، ہم حق کے علمدار ہیں، حق بات کریں گے، ظالم سے ڈرے ہیں نا ظالم سے ڈریں گے، ظالم سے ڈرے ہیں نا ظالم سے ڈریں گے، ہم ظلم سہیں گے نہ کبھی ظلم کریں گے، ہم ظلم سہیں گے نہ کبھی ظلم کریں گے، ٹھوکر میں رکھا کرتے ہیں ہر منصب عالی، ہم لوگ نہالی ہیں، ہم لوگ نہالی، ہر کام ہی کرتے ہیں ہم لوگ مثالی، ہم لوگ نہالی ہیں، ہم لوگ نہالی۔ شان ہند زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، شان ہند زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔ ساتھی نہال احمد کی آن شان ہند، ساتھی نہال احمد کی آن شان ہند، اور ساجدہ میڈم کی ہے جان شان ہند، اور ساجدہ میڈم کی ہے جان شان ہند، مطلب بلند اقبال کی پہچان شان ہند، مطلب بلند اقبال کی پہچان شان ہند، جس نے کبھی کسی کی بھی پگڑی نہ اچھالی، ہم لوگ نہالی ہیں، ہم لوگ نہالی، ہر کام ہی کرتے ہیں ہم لوگ مثالی، ہم لوگ نہالی ہیں، ہم لوگ نہالی۔ شان ہند زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، اکھلیش یادو زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔
اے شہر تیرا سویا مقدر جگائیں گے، اے شہر تیرا سویا مقدر جگائیں گے، سائیکل نشان والی بٹن ہی دبائیں گے، سائیکل نشان والی بٹن ہی دبائیں گے، ایم شان ہند کو اب کے بنائیں گے، ایم شان ہند کو اب کے بنائیں گے، وعدہ یہ ہمارا ہے قسم ہم نے ہے خالی، ہم لوگ نہالی ہے، ہم لوگ نہالی، شان ہند زندہ باد زندہ باد زندہ باد، شان ہند زندہ باد زندہ باد زندہ باد، تم کو وفا خلوص کا پیکر نہ ملے گا، تم کو وفا خلوص کا پیکر نہ ملے گا، یعنی ابو عاصم سا رہبر نہ ملے گا، یعنی ابو عاصم سا رہبر نہ ملے گا، جو فرقہ پرستوں سے لڑتا ہے لڑے گا، جو فرقہ پرستوں سے لڑتا ہے لڑے گا، وہ کرتا نہیں قوم و ملت کی دلالی، ہم لوگ نہالی ہیں، ہم لوگ نہالی، ہر کام ہی کرتے ہیں ہم لوگ مثالی، ہم لوگ نہالی ہیں، ہم لوگ نہالی، شان ہند زندہ باد زندہ باد زندہ باد، شان ہند زندہ باد زندہ باد زندہ باد، اکھلیش یادو زندہ باد زندہ باد زندہ باد، اٹھو سماجوادی کے پرچم کو تھام لو، اٹھو سماجوادی کے پرچم کو تھام لو، کہ رہنما اکھلیش کو تم اپنا مان لو، کہ رہنما اکھلیش کو تم اپنا مان لو، اور بھائی مستقیم کے ہاتھوں میں ہاتھ دو، اور بھائی مستقیم کے ہاتھوں میں ہاتھ دو، ہم لوگوں کی ہوتی ہے ہر بات نرالی، ہم لوگ نہالی ہیں، ہم لوگ نہالی، ہر کام ہی کرتے ہیں ہم لوگ مثالی، ہم لوگ نہالی ہیں، ہم لوگ نہالی، شان ہند زندہ باد زندہ باد زندہ باد، شان ہند زندہ باد زندہ باد زندہ باد، اکھلیش یادو زندہ باد زندہ باد زندہ باد، اے شہر تیرا سویا مقدر جگائیں گے، اے شہر تیرا سویا مقدر جگائیں گے، سائیکل نشان والی بٹن ہی دبائیں گے، سائیکل نشان والی بٹن ہی دبائیں گے، شان ہند کو اب کے بنائیں گے، شان ہند کو اب کے بنائیں گے، وعدہ یہ ہمارا ہے قسم ہم نے ہے خالی، ہم لوگ نہالی ہیں، ہم لوگ نہالی، ہر کام ہی کرتے ہیں ہم لوگ مثالی، ہم لوگ نہالی ہیں، ہم لوگ نہالی، شان ہند زندہ باد زندہ باد زندہ باد، شان ہند زندہ باد زندہ باد زندہ باد، دیوانو ذرا دیکھو تم آنکھ اٹھا کر، دیوانو ذرا دیکھو تم آنکھ اٹھا کر، کیا مستقیم بھائی کے ہے کوئی برابر، کیا مستقیم بھائی کے ہے کوئی برابر، چرچا ہے جس کے نام کا ہر ایک زباں پر، چرچا ہے جس کے نام کا ہر ایک زباں پر،
तारीकियों को जिसने है बख्शी उजाले, हम लोग निहाले हैं, हम लोग निहाले। हर काम ही करते हैं हम लोग मिसाले, हम लोग निहाले हैं, हम लोग निहाले। शान हिंद जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, शान हिंद जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, अखिलेश यादव जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। हम फिरका परस्ती को पनपने नहीं देंगे, हम फिरका परस्ती को पनपने नहीं देंगे, मकरो दगा फरेब को चलने नहीं देंगे, मकरो दगा फरेब को चलने नहीं देंगे, चिंगारियां नफरत की भड़कने नहीं देंगे, चिंगारियां नफरत की भड़कने नहीं देंगे। ये बात हकीकत है नहीं खाम ख्याले, हम लोग निहाले हैं, हम लोग निहाले। हर काम ही करते हैं हम लोग मिसाले, हम लोग निहाले हैं, हम लोग निहाले। शान हिंद जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, शान हिंद जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। चाहत के घने पेड़ को रखेंगे सजाकर, चाहत के घने पेड़ को रखेंगे सजाकर, बैठेंगे उसके साए में आराम से जाकर, बैठेंगे उसके साए में आराम से जाकर। पैगाम यही है मेरा सालिक ये दुआ कर, पैगाम यही है मेरा सालिक ये दुआ कर। झुकने न कभी देंगे तहजीब की डाले, हम लोग निहाले हैं, हम लोग निहाले, हम लोग निहाले हैं, हम लोग निहाले। हर काम ही करते हैं हम लोग मिसाले, हम लोग निहाले हैं, हम लोग निहाले। शान हिंद जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, शान हिंद जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, अखिलेश यादव जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। ऐ शहर तेरा सोया मुकद्दर जगाएंगे, ऐ शहर तेरा सोया मुकद्दर जगाएंगे, साइकिल निशान वाली बटन ही दबाएंगे, साइकिल निशान वाली बटन ही दबाएंगे। मेल शान हिंद को अब के बनाएंगे, मेल शान हिंद को अब के बनाएंगे। वादा ये हमारा है कसम हमने है खाली, हम लोग निहाले हैं, हम लोग निहाले। हर काम ही करते हैं हम लोग मिसाले, हम लोग निहाले हैं, हम लोग निहाले। शान हिंद जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, शान हिंद जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। हर काम ही करते हैं हम लोग मिसाली, हर काम ही करते हैं हम लोग मिसाली, हम लोग निहाली हैं, हम लोग निहाली, हम लोग निहाली हैं, हम लोग निहाली। मैदान में उतरे हैं तो पीछे न हटेंगे, मैदान में उतरे हैं तो पीछे न हटेंगे, जब तक के न हो फैसला हम लोग लड़ेंगे, जब तक के न हो फैसला हम लोग लड़ेंगे। तलवार न बंदूक न गोली से डरेंगे, तलवार न बंदूक न गोली से डरेंगे।
अब वार कोई अपना जाएगा न खाली, हम लोग